हुकूमत आफिया सिद्दीकी के मामले में किसी तौर गाफिल नहीं, पहले भी सिफारती और कानूनी मदद फराहम की जाती रही है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की आफिया सिद्दीकी की हमशीरा डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी से मुलाकात में गुफ्तगू, हुकूमत की जानिब से हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। मजीद पेशरफ्त के लिए वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की सदारत में कमेटी तश्कील दे दी। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार आज अमरीकी हम मनसब मार्को रूबियो से मुलाकात करेंगे। दो तरफा उमूर, तिजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी ताउन पर बात होगी। पाक भारत जंगबंदी और खत्ते की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया जाएगा। इसहाक डार इलाकाई सूरत हाल पर अमरीकी थिंक टैंक से भी इजहार ख्याल करेंगे। इलाकाई और बैनुल अक़वामी इशूज़ पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। खत्ते की सूरत हाल और पाक अमरीका ताल्लुकात के मुस्तक़बिल पर रोशनी डालेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में फंसे सयाहों की इस्लामाबाद मुंतकली, C-130 के जरिए 135 सयाहों को वफाकी दारुल हुकूमत पहुंचा दिया गया। शाहराहों की बंदिश के बायस सैकड़ों सयाह अब भी महसूर। मकामी इंतजामिया का कहना है शारा कराकरम और जुगलोड स्कर्दू रोड को खोल दिया गया। बाबूसर शारा लैंड स्लाइडिंग के बायस ताहाल बंद। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैजुल्ला फराक कहते हैं अब तक 9 अफराद जान बहक हुए, 12 ताहाल लापता हैं। 500 से जायद मकानात, 12 किलोमीटर से जायद सड़कें तबाह हुई, 27 पुल और 22 गाड़ियां आबी रेलों की नजर हो गईं। सबसे ज्यादा नुकसान जिला दियामिर में हुआ। इसराइली पार्लियामेंट की करारदाद के खिलाफ सेनेट में मजम्मती करारदाद मंजूर। फलस्तीनी अवाम पर इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत। करारदाद सेनेटर पलवशा खान की जानिब से पेश की गई। पाकिस्तान एक अमन और तरक्की पसंद मुल्क है। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी हमारी कौमी ताकत की एहसास है। दुश्मन को हमारी कौमी यकजहती और इत्तेहाद की वजह से अपने मज़मूम मकासद में हमेशा मायूसी का सामना होगा। DGISPR की लाहौर में मुख्तलिफ मज़ाहिब के नुमाइंदों और नौजवानों से गुफ्तगू। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में कामयाबी को पूरी कौम की इज्तिमाई कामयाबी करार दिया। कहा कौम बिला किसी मजहबी इम्तियाज के हर मुश्किल और हर दुश्मन के सामने सीसा पिटाई दीवार की सूरत खड़ी होकर फतहयाब होती है। वतन अजीज के रोशन मुस्तकबिल के लिए नौजवानों का किरदार सबसे अहम है। लाहौर की अदालत ने PTI रहनुमा शिबली फराज के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। इस्लामाबाद पुलिस पर हमले के मुकदमे में बानी PTI को तलबी के समन बजरिया जेल रोबकार जारी। कैंट कचहरी लाहौर में केस की मजीद समाअत 30 जुलाई तक मुलतवी। जलाओ घिराव के मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी की अबूरी जमानत में 19 सितंबर तक तोसी। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने असद उमर की अबूरी जमानत में भी 19 सितंबर तक तोसी कर दी। कराची में थोड़ी सी बारिश होती है, बिजली 3-3 घंटे बंद हो जाती है। 12-12 और 18-18 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। नेपरा क्या कर रहा है? सिंध हाई कोर्ट गैर एलानिया लोड शेडिंग पर के इलेक्ट्रिक और नेपरा हुकाम पर बरहम। जमात इस्लामी के दरख्वास्त पर नेपरा को के इलेक्ट्रिक के मुकम्मल सर्वे की हिदायत कर दी। कहा लोड शेडिंग पर वफाकी हुकूमत की क्या पॉलिसी है? 1 अगस्त तक नेपरा को जमा करवाई गई शिकायत का फैसला किया जाए। वफाकी वज़ीर दाखिला का बन्नू में थाने पर दहशतगर्द हमला नाकाम बनाने पर पुलिस को खराज तहसीन। मोहसिन नकवी ने पुलिस जवानों की बहादुरी और पेशा वाराना सलाहियतों को सराहा। कहा पुलिस जवानों ने थाना बसिया खैल पर हमले का जवाबमर्दी से जवाब दिया। KV पुलिस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन पर है। भारत स्पॉन्सर दहशतगर्दों का दिलेरी से मुकाबला करने वाले जवानों को सलाम। और घोटकी में टिकटॉकर सुमेरा राजपूत का कत्ल, पुरसा ने साबिक शौहर पर इल्जाम आयद कर दिया। पुलिस ने साबिक शौहर अली को गिरफ्तार कर लिया। कहा मकतूला ने 3 साल कबल अली से तलाक ली थी। तहकीकात जारी हैं। फ्रांस ने फलस्तीन को रियासत तस्लीम करने का फैसला कर लिया। फ्रांसीसी सदर सितंबर में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से अपने खिताब में बाकायदा ऐलान करेंगे।
ایمانوئل میکرون کہتے ہیں مشرق وسطی میں منصفانہ اور دیرپا امن کے لیے فیصلہ کیا ہے کہ فرانس فلسطینی ریاست کو تسلیم کرے گا۔ حماس اور فلسطینی اتھارٹی کا خیر مقدم۔ فرانسیسی صدر کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی وزارت خارجہ نے بھی میکرون کے اعلان کو قابل تحسین قرار دیا۔ کہا امید ہے دیگر ممالک بھی اس سمت میں قدم اٹھائیں۔ سعودی عرب اور فرانس 28 تا 29 جولائی 2 ریاستی حل سے متعلق بین الاقوامی کانفرنس کی میزبانی کریں گے۔ امریکہ نے کانفرنس میں شرکت نہ کرنے کا اعلان کیا۔ امریکہ اور اسرائیل نے فرانسیسی صدر کا اعلان مسترد کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے ایکس پر لکھا، یہ لاپرواہی پر مبنی فیصلہ صرف حماس کے پروپیگنڈے کو تقویت دے دے گا، اس سے امن کو دھچکا لگے گا۔ میکرون کا یہ فیصلہ 7 اکتوبر کے متاثرین کے منہ پر تمانچہ ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے فرانسیسی صدر کے فیصلے کی شدید مذمت کی، کہا یہ فیصلہ ناقابل قبول ہے۔ برطانوی وزیر اعظم آج فرانسیسی صدر سے ٹیلی فون پر بات کریں گے، جرمن رہنماؤں سے بھی تبادلہ خیال کریں گے۔ سکیئر سٹارمر کا کہنا ہے ریاست کا درجہ فلسطینی عوام کا ناقابل تصنیف حق ہے۔ جنگ بندی ہمیں فلسطینی ریاست کے تسلیم اور 2 ریاستی حل کی راہ پر گامزن کرے گی۔ غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملے، تازہ بمباری میں 62 فلسطینی شہید ہو گئے۔ بھوک سے مزید 2 افراد دم توڑ گئے۔ 4 ماہ میں بھوک سے مرنے والوں کی تعداد 115 ہو گئی۔ بی بی سی، اے ایف پی، ایسوسی ایٹڈ پریس اور رائٹرز نے مشترکہ بیان میں کہا غزہ میں صحافی بھوک اور سنگین حالات سے دوچار ہیں، وہ اب 2 وقت کی روٹی کا انتظام کرنے کے بھی قابل نہیں رہے۔ اقوام متحدہ کے امدادی ادارے انروا کا کہنا ہے غزہ میں لوگ چلتی پھرتی لاش بن چکے ہیں۔ ہر 5 میں سے 1 بچہ غذائی قلت کا شکار ہے۔ ہر دن ان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ WHO نے خبردار کیا فوری امداد نہ پہنچی تو صورتحال مزید بگڑ جائے گی۔ We have decided to bring our team home from Doha for consultations after the latest response from Hamas, which clearly shows a lack of desire to reach a ceasefire in Gaza. We will now consider alternative options to bring the hostages home and try to create a more stable environment for the people of Gaza. غزہ جنگ بندی کے لیے اسرائیل اور حماس کے مذاکرات بے نتیجہ ختم۔ امریکہ اور اسرائیل نے دوحہ سے ٹیم کو واپس بلا لیا۔ امریکہ نے حماس سے مذاکرات ناکام ہونے کا اعتراف کر لیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ٹامی پگٹ نے کہا حماس کی جانب سے مذاکرات کی کامیابی کے لیے سنجیدگی نہیں دیکھی گئی۔ نمائندہ خصوصی سٹیو وٹکاف واضح کر چکے ہیں حماس جنگ بندی کے لیے سنجیدہ نہیں۔ حماس کی قید میں موجود مغویوں کی رہائی کے لیے اب کوئی اور طریقہ اپنایا جائے گا۔ جوہری پروگرام پر ایران کے برطانیہ، جرمنی اور فرانس سے مذاکرات آج استنبول میں ہوں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے یورینیم کی افزودگی سمیت تمام جوہری حقوق کا دفاع کریں گے، کوئی بھی غیر قانونی مطالبہ تسلیم نہیں کریں گے۔ Country is doing really well. I just briefed the chairman on the deal we made with Japan. Japan is putting up $550 billion in order to lower their tariffs a little bit. We had a dead country 1 year ago. Today we have the hottest country anywhere in the world. ہمارے بغیر دنیا کی معیشت بیٹھ جائے گی۔ جاپان کے ساتھ ٹیرف ڈیل سے امریکی معیشت کو فائدہ پہنچے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی فیڈرل ریزرو بینک کے دورے کے موقع پر گفتگو، کہا ہماری پالیسی کے نتیجے میں یورپی یونین نے دفاعی بجٹ میں اضافہ کیا۔ چین، فلپین اور ویتنام میں سمندری طوفان اور موسلادھار بارشوں سے تباہی، سڑکیں تالاب بن گئیں، کشتیاں چلنے لگیں۔ فلپین میں 6 اور چین میں 2 افراد ہلاک، سیلابی ریلوں کے باعث ہزاروں افراد بے گھر ہو گئے۔ برطانیہ بھر میں آج سے جونیئر ڈاکٹرز کی ہڑتال ہوگی۔ برٹش میڈیکل کونسل اور حکومت کے درمیان مذاکرات ناکام۔ بی ایم سی ڈاکٹرز کا تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ، ہیلتھ سیکرٹری کا ڈاکٹرز کو ہڑتال ملتوی کر کے بات چیت کا مشورہ۔ ہڑتال سے 60,000 مریض متاثر ہوں گے۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان کشیدگی میں کمی نہ آ سکی، دوسرے روز بھی جھڑپیں جاری، اموات کی تعداد 16 ہو گئی۔ تنازع کے باعث 1 لاکھ سے زائد افراد نقل مکانی پر مجبور۔
थाई वजीर आजम का कहना है कशीदगी जंग में तब्दील हो सकती है। थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान सरहद पर वाक़े मंदिर का तनाज़े सदियों से जारी है। चीन और अमेरिका ने फ़रीक़ैन से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा का हंगामी इजलास आज होगा। लेजेंड अमरीकी रेसलर हल्क होगन दिल का दौरा पड़ने के बायस 71 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। 1980 की दहाई में हल्क होगन WWE के बड़े सुपरस्टार बने। होगन ने 5 बार WWF का टाइटल अपने नाम किया। होगन को रेसलिंग की तारीख के बड़े स्टार्स में शुमार किया जाता है। हल्क होगन के इंतकाल पर सदर ट्रंप का दुख और अफसोस का इजहार। कहा, आज हमने एक अच्छे दोस्त को खो दिया। हल्क होगन सही मानों में मेगा के हामी थे। हल्क होगन को हमेशा याद रखा जाएगा।